खुदा यीशु मसीह के बाबरकत फजल और निजात बख्श नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम सबक नंबर 4 पर पहुंच चुके हैं, सच्चाई के लिए खड़े होना। जब ये इनवान आप सुनते हैं तो आपके ज़हन में किन बातों का ख्याल आता है? कि बहुत से लोग जो सच्चाई के लिए खड़े रहे, उन्होंने मौत गवारा की, लेकिन उन्होंने कभी भी खुदा के काम को फैलाने से रूगदानी नहीं की। हमेशा वो खुदा के काम के लिए डटे रहे। दुनिया उनके खिलाफ थी, लेकिन उन्होंने हमेशा खुदा के नाम का प्रचार किया। जब हम कहते हैं सच्चाई के लिए खड़े होना, तो आज मेरा आपसे और अपने आप से भी सवाल है, क्या मैं उस सच्चाई के लिए खड़ा हूं जो मुझे दी गई है, या मैं सच्चाई के लिए समझौता करने के लिए तैयार हूं? यानी मैं अपने लिए आसानी पैदा करने के लिए खुदा के अहकामात को रद्द कर देता हूं। दानियल और मुकाशफा की किताब ऐसी किताबें हैं जिसमें शैतान सियासी मजहबी ताकत का इस्तेमाल करते हुए सच्चाई पर साबित कदम रहने वालों को सताता है और उन्हें तबाह करने के लिए इस्तेमाल करता है। ये सच्चाई, ये ताकत सच्चाई को फेंक देती है, बर्बाद कर देती है। उस वक्त कुछ अक्लमंद ठोकर खाएंगे ताकि वो तैर पकीज़ा और आखिर वक्त तक बेताक हो जाए, क्योंकि वो मुकर्रर वक्त पर आएगा। ये खुदावंद के लिए है। बहुत से लोग खुदावंद से दूर होंगे क्योंकि मुसीबतें, दुख, दर्द उन पर वारद होंगे। इस दौर के दौरान तरीक दौर भी आया। सच्चाई पर बहुत से सवाल उठने लगे, लेकिन ऐसे लोग थे जो हक के दफा में निकले और उसके लिए अपनी जान देने को तैयार थे। जब हम इन बातों को देखते हैं तो हमें तुर्की का शहर अजमीर नजर आता है। ये शहर बहुत बड़ा शहर था, और आप मुकाशफा की किताब में जब आप दूसरी कलीसिया, स्मरना की कलीसिया के बारे में पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि इसी शहर में ये कलीसिया कायम थी, जिसने 300 साल से ज्यादा अरसा तक, 1000 साल बर्दाश्त की। तुर्की का शहर जो आजकल अजमीर कहलाता है, उसका स्मरना में जिक्र किया गया। 1 लाख बशिंदों पर मुश्तमिल ये कदीम शहर पहली और दूसरी सदी में बड़ा खुशहाल था। साल में एक बार स्मरना के तमाम शहरियों को देवताओं के सामने बखूर जलाने का हुक्म था। मगर दूसरी सदी में स्मरना में एक बहुत बड़ी कलीसिया कायम हो गई। इस हुक्म की तामील नहीं करने वाले जो थे, उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया। उनमें से एक पोलिकार्प भी था, जो इब्तदाई कलीसिया का रहनुमा था, जो स्मरना में जिसे शहीद कर दिया गया। उसको कहा गया कि आप इस देवता के सामने सजदा करो, वरना आपको मार दिया जाएगा। उसने अपने खुदावंद को धोखा देने से इनकार कर दिया। जब बूढ़े ईमानदार को आखिरी मौका दिया गया तो उसने कहा, 86 बरस में उसकी खिदमत की है मैंने खुदा की खिदमत की है, जिसने मेरे साथ कभी बुराई नहीं की। मैं अपने बचाने वाले अपने बादशाह की बुराई क्यों करूं? सदियों से ऐसे मर्द जन इस दुनिया में पैदा हुए हैं जिन्होंने मसीह पर अपने ईमान को तर्क करने की बजाय शहादत को तरजीह दी, और डायक्लेशियन ने और दूसरे रोमी शहनशाहों ने इनको कुर्बानियों का बकरा बनाया, कुर्बानी इनकी की। और हम देखते हैं कि इसके बावजूद उनके हौसले पस्त नहीं हुए, उनके हौसले बढ़ते गए। शैतान ने हत्तल वसा कोशिश की कि वो इस कलीसिया के नामो निशान को मिटा दे, लेकिन हम देखते हैं कि उन्होंने जलावतनी दुनिया से अलग थलग होकर भी खुदा के पैगाम को फैलाया। वो सताए गए,
اب جب دانیل میں پڑھتے ہیں اور مکاشوہ 12ویں باب میں پڑھتے ہیں، دانیل 7 باب اور مکاشوہ 12ویں باب میں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب خدا کے لوگ اس کے ساتھ وفادار ہوتے ہیں تو شیطان کو غصہ آتا ہے، نتیجن ازارسانی شروع ہو جاتی ہے۔ دانیل نبی نے ایک وقت کی پیشگوئی کی کہ جو اس کے زمانہ کے بہت بعد ہونے والا تھا، درمیانی دور کی کلیسیا، خدا کے لوگوں کے خلاف جنگ کرنے والی تھی۔ یونا رسول نے بھی اس دور کا ذکر کیا ہے جب اس نے کہا کہ عورت یعنی کلیسیا بیابان کو بھاگ جائے گی جہاں دوروں اور نیم دور تک اس کی پرورش ہونی تھی۔ پوپ کے تسلط کے اس طویل اور تاریک دور کے دوران کلام خدا نے ان کو مضبوط اور قائم رکھا۔ اپنے لوگوں کے لیے خدا نے ایک جگہ مقرر کر رکھی تھی۔ زندگی کے مشکل وقتوں میں خدا ہمیشہ وفادار لوگوں کے لیے ایک جگہ تیار رکھتا ہے جہاں وہ اپنے آپ کو پناہ دے سکتے ہیں۔ مصیبت کی بدترین اوقات میں بھی خدا کی محبت اور فکر اس کے لوگوں کی پناہ گاہ ہوتی ہے۔ مکاشوہ 12واں باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ یہ لوگ 1260 سال تک مصیبت اٹھاتے رہے۔ بائبل کی پیشگوئیاں اکثر علامتوں میں لکھی گئی ہیں اور مکاشوہ کی نبوتوں میں ایک دن برابر ایک سال کے ہوتا ہے۔ ہمیں یہ اصول گنتی 14، 34 اور حزقیل 4 باب 6 آیت میں ملتا ہے۔ آسٹروگسٹ، وینڈولس، سویٹون وہ قبائل تھے جو روم کی بائبل کی تشریح سے مختلف سوچ رکھتے تھے۔ 1260 دنوں کی نبوت کا آغاز اسٹروگوت کو 538 عیسوی میں روم سے نکالتے وقت ہوا۔ روحانی ترقی کا یہ دور 1798 عیسوی میں ختم ہوا۔ پھر نپولین کے جنرل برٹھیئر نے پوپ کو روم سے ہٹا دیا۔ اس دوران ان ان گنت مسیحوں کو شہید کیا گیا کیونکہ انہوں نے خدا کے کلام کی اطاعت کی تھی۔ یہ لوگ مر کر بھی فتح مند تھے۔ مسیح میں ہوتے ہوئے وہ اپنے گناہوں کے تسلط اور اس کے الزام سے آزاد تھے۔ یہ بھرا کے لہو سے غالب ہے۔ صلیب پر مسیح کی فتح ان کی فتح تھی، اگرچہ وہ مر گئے مگر صرف اس کی آمد تک آرام کرنے کے لیے ہے۔ آج آپ کو مشکلات نظر آتی ہوں گی، آپ جانتے ہوں گے کہ خدا مختلف طریقوں سے کس طرح آپ کی حفاظت کرتا ہے۔ آپ کو جو مسائل درپیش ہیں ان کے لیے مجھے اور آپ کو تیار رہنے کے لیے کہا گیا ہے۔ دیکھیں دانیل 7 باب 25 آیت میں کیا لکھا ہے؟ اور وہ حق تعالیٰ کے مقدسوں کو خلاف باتیں کرے گا اور حق تعالیٰ کے مقدسوں کو تنگ کرے گا اور مقررہ اوقات و شریعت کو بدلنے کی کوشش کرے گا، اور وہ ایک دور اور دوروں اور نیم دور تک اس کے حوالے کیے جائیں گے۔ یہ اس کا ذکر آپ کو مکاشوہ 7 باب 25 آیت، پھر مکاشوہ 12واں باب اور اس کی 7 آیت میں ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اسی دور کا ذکر آپ کو مکاشوہ 12 باب اور 14 آیت میں بھی ملتا ہے۔ دور، دوروں اور نیم دور۔ پھر ہم دیکھتے ہیں اسی کو اگر ہم لیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ تقریباً 3.5 سال بنتے ہیں۔ دور 1 سال، دوروں 2 سال اور پھر نیم دور آدھا سال۔ یہ اگر آپ دنوں کے 30 دن کا ایک مہینہ لگائیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ 1260 دن بنتے ہیں۔ 42 مہینے کا بھی ذکر کیا گیا اور وہ بھی 1260 ہی دن بنتے ہیں۔ لفظ دور کا جیسے میں نے ذکر کیا یہ 1 سال ہے، جبکہ دوروں کا لفظی معنی 2 سال۔ 42 مہینے کہہ لیں، 1260 دن کہہ لیں، یا دور اور دوروں اور نیم دور کہہ لیں، برابر ایک ہی ہے، اور وہ ہے 1260 سال تک مصیبت۔ تمام تاثرات ایک ہی مدت کی نشاندہی کرتے ہیں۔ بائبل میں بار بار اس کا ذکر آیا ہے کہ کتنے وقت تک
लोगों को आज़ार सानी दी जाएगी। खुदा के लोगों को आज़ार सानी कितनी मुद्दत तक दी जाएगी। और जब हम देखते हैं कि 538 में इस आज़ार सानी का आगाज हुआ, दानियल 7 बाब के मुताबिक वो 3 सिंह जो जड़ से उखाड़े गए, अष्टगोर्थ आखिरी लोग थे जिन्हें जड़ से उखाड़ दिया। 50 मिलियन पीपल वर किल्ड, 50 मिलियन लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया, क्योंकि उनके नजरियात मेरे नजरियात से नहीं मिलते हैं। साल के दिन के असूल के तहत हिजकिय्येल 4-6 बाब और गिनती 14 बाब 34 आयत के मुताबिक 1260 दिन 1200 साल बनते हैं। और इसी दौरान ये कलीसिया पर मुसीबतों के पहाड़ टूटे। आज़ार सानी का था। हाँ, दानियल मुकाशवा के जरिए ऐलान करदा 1260 साल जुल्म वो सितम किस तारीख दौर का अहाता करता है। जब रोम दौर गुजर रहा था, जब सल्तनत हमला करने वाले कबीले रोम के कबीले 10 सियासी ताकतें यूरोप में उठ खड़ी हुई, तो एक और बादशाही नमूदार हो गई और 10 में से 3 सल्तनतों का उसने तख्ता उलट दिया। दानियल 7 बाब 23 से 25 आयत। जैसा कि पेशनगोई की गई थी, खुदा ने वफादार कलीसिया की मदद के लिए एक जगह तैयार की थी, बियाबान, यानी वो जगह जहां बहुत कम लोग आबाद, उसको बियाबान कहा जाता है। मुश्किलात और जुल्म सितम के वक्त वफादार ईमानदार सच्चाई के दफा में मजबूती से खड़े हुए, खुदा की मोहब्बत और देखभाल में पनाह लेते हुए उन्होंने हर तरह की मुसीबत को बर्दाश्त किया। बदकिस्मती से बहुत से लोगों को अपनी वफादारी का बदला अपने खून से चुकाना पड़ा। बहुत सी कलीसिया ने इस ताकत को हासिल कर लिया। कलीसिया ने इस ताकत को हासिल कर लिया और 3 कबाइल को आरामी अल्जाम को कबूल किया और फिर इन्हें अष्टगोर्थ को शिकस्त दे दी गई। फ्रांसीसी जनरल ब्रेथियर ने नेपोलियन के हुक्म पर रोमी कलीसिया का खात्मा कर दिया, जो बुतप्रस्त रोम का तसल्लुत था, और पोप को असीर करके कैद में डाल दिया गया आज़ार सानी में। लेकिन लोग खुदा के आज़ार सानी में भी वफादार थे। यहूदा की किताब उसकी 3री आयत में लिखे, ऐ प्यारे, जिस वक्त मैं तुमको निजात की बाबत लिखने में कमाल कोशिश कर रहा था, जिसमें हम सब शरीक हैं, तो मैंने तुम्हें ये नसीहत लिखना ज़रूरी जाना कि तुम उस ईमान के वास्ते जान फशानी करो जो मुक़द्दसों को एक बार सौंपा गया था। एक बार जब उसने सियासी ताकत हासिल कर ली, चर्च ने जब सियासी ताकत और मजहबी ताकत का मिलाप हुआ, तो उन्होंने अपने आप को हर तरह से मजहबी असूलों के मुताबिक अपनाने की तामील की, और जो हुक्म वो चाहते थे उन्होंने उसको बदलने की कोशिश की। और आज भी बहुत से लोग मुख्तलिफ नजरियात रखते हैं, लेकिन मेरे अजीजों, सबसे बढ़कर बाइबल का नजरिया है। आज भी बाइबल की तालीम की गलत तशरीह की जाती है, जिनमें अक्सर बगाड़ पैदा किया जाता है। मैं जब अपनी कलीसिया को देखता हूँ, मैं दूसरी कलीसिया को देखता हूँ, तो मुझे ऐसे लगता है कि बाइबल की टीचिंग में आमेज़श है। खुदा कुछ और कहता है लेकिन हम कुछ और कर रहे हैं, इसलिए बदनवान कलीसिया आपको मिलती है। अवाम आज भी खुदावंद यीशु मसीह को प्यार करने के लिए तैयार है। अवाम के अपने अख्तियार के खिलाफ बगावत करने से रोकने के लिए उनसे खुदा का कलाम छीना जा रहा है। खुदा के कलाम की सही तशरीह कीजिए मेरे अजीजों, लेकिन
میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم اس کلام کی غلط تشریح اگر کرتے ہیں تو ہم خدا کے کام کو تباہ نہیں کر سکتے۔ خدا کے وفادار لوگ ہر دور میں پیدا ہوئے ہیں، ہزار ثانی انہوں نے برداشت کی ہے، لیکن انہوں نے خدا کی تعلیمات سے منہ نہیں موڑا۔ یہودا کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے اپنے عقیدے کے دفاع کے لیے بھرپور طریقے سے جنگ کی جانی چاہیے۔ کلام کی طاقت سے متحرک ہو کر انہوں نے بے خوابی سے اس کی تعلیمات کو عام کیا، بے چینی سے انہوں نے خون اپنا دے کر انہوں نے ان تعلیمات کو آگے بڑھایا۔ مکاشفہ 2:10 آیت، جیسے بادوں سے تقویت پا کر وہ موت تک وفادار رہے، یہ جانتے ہوئے کہ انہیں زندگی کا تاج ملے گا۔ یہ زندگی کا تاج آپ کے لیے ہے، میرے لیے ہے، اس لیے مجھے اور آپ کو ہمیشہ خدا کے ساتھ رہنا چاہیے۔ والڈن سیز کون تھے؟ مال 5:29 آیت میں لکھا ہے، پلوس پطرس اور رسولوں نے جواب میں کہا کہ ہمیں آدمیوں کے حکم کی نسبت خدا کا حکم ماننا فرض ہے۔ کیوں انہوں نے ایسے کہا؟ اس لیے کہ بہت سے لوگ انہیں تنگ کر رہے تھے، مار رہے تھے، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں خوشی ہے کہ ہم خدا کے لیے مصیبت اٹھانے کا ایک سبب بنے، خدا کے لیے۔ پیٹروولڈ ایک امیر فرانسیسی تاجر جس نے مسیح کی منادی کرنے کے لیے اپنی دولت ترک کر دی۔ لیون کے غریب تحریک کی بنیاد رکھی جسے والڈن سیز کہا جاتا ہے۔ پوپ الیگزینڈر تھرڈ نے اپنی اس غربت کی قسم کو قبول کیا اور اس نے خدا کو قبول کر لیا۔ اس کے بعد فرانسس جس نے غریبی کا عہد بھی لیا، جسے پوپ انوسنٹ تھرڈ نے منظور کیا۔ بہت سے لوگوں نے تحریک بنیاد کی رکھی، بہت سے لوگوں نے خدا کو قبول کیا، بہت سے پوپس نے یا مذہبی لیڈرز نے، دوسرے مذہبی لیڈر نے جو ان کے عقیدے کے برعکس بات کرتا تھا انہیں مار دیتے تھے، لیکن یہ والڈن سے ظلم سہتے گئے، ظلم برداشت کی، اور ظلم و ستم ڈھالے جانے کی بدولت انہیں ختم نہیں کیا جا سکتا۔ ظلم کبھی بھی سچی تعلیم کو ختم نہیں کر سکتا۔ ان کی وفاداری کیا تھی؟ ان کی وفاداری صرف خدا کے کلام سے تھی، خدا کے اصولوں سے تھی، خدا سے تھی، کسی اور سے نہیں۔ تو اگر ہم آج خدا کے کلام کے ساتھ وفادار ہیں تو یقین جانیں کہ خدا ہمیں استعمال کرے گا۔ والڈن سی کیا تھے؟ وہ پہلے لوگ تھے جنہوں نے اپنی زبان میں کلام کا ترجمہ کیا، پہاڑوں میں چھپ کر، دنیا سے اوجھل، الگ تھلگ، پہاڑوں میں جا کر رہنا، گھر بار بچے خاندانوں کو وہاں پہاڑوں کے اندر منتقل کر لیا، کیونکہ ان کی تعلیم کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ غلط ہے، لہذا انہیں کسی بھی صورت میں بخشا نہیں جانا چاہیے۔ چونکہ یہ ایک ممنوع کتاب تھی، پڑھنے کی ممانعت تھی، اس لیے انہوں نے اسے غاروں میں جا کر لکھا، ان کی اپنی چھپا کر لوگوں سے، دنیا کی نظروں سے اوجھل۔ وہ لوگ جنہوں نے اس کا محاصرہ ان کا کیا ہوا تھا، وہ چھپ کر اس کام میں لگے ہوئے تھے۔ وہ ہمیشہ اپنے ساتھ بائبل کے حصے لے کر جاتے تھے، جہاں کی وہ جاتے، غاروں سے نکلتے، پہاڑوں سے نکل کر وہ لے کر جاتے تھے، اور پھر مناسب لمحات کی تلاش میں تھے، مناسب موقع جات کی تلاش میں تھے کہ وہ اسم کو، ان نسخوں کو دوسروں کے ساتھ بانٹ سکے، اور انہیں خداوند میں امیدوار حوصلہ دیتے تھے۔ خدا انہیں امید اور حوصلہ عطا کرتا تھا۔ انہوں نے بائبل کی سچائی کو محفوظ رکھا جو وہ صدیوں سے جانتے تھے۔ وہ اپنی وفاداری اور عقیدے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں، والڈن سیز کا بہت بڑا مقام ہے۔ اس کلام کو جو آپ کے ہاتھ میں اور میرے ہاتھ میں ہے، اس کو ہم تک پہنچانے میں والڈن سیز بہت بڑا کردار ہے۔ پورے فرانس کے پورے دیہات میں، جنوب میں، اٹلی میں، یہ پہاڑوں کی غاروں میں جا کر چھپے اور خدا کے کلام کو لے کر آگے
उन बहुत से गांवों को मिलियामेट कर दिया गया, इनके बशिंदों को कत्ल कर दिया गया, लेकिन बहुत से लोग जो है वो बच गए और उन्होंने खुदा के कलाम को हर तरीके से फैलाया। जॉन विक्लिफ के बारे में क्या आप जानते हैं? मिसाल 4 बाब और उसकी 18 आयत में लिखा है, लेकिन साधुओं की राह नूरे सहर की मानंद है, जिसकी रोशनी दोपहर तक बढ़ती ही जाती है। जॉन विक्लिफ ने अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा बाइबल का तर्जमा करने में गुजारा। उसने इंग्लिश में बाइबल का तर्जमा किया। उन्हें किस चीज ने इस बात की तरकीब दी? मसीह ने इसे कलाम के जरिए तब्दील किया था और मसीह की मोहब्बत को दूसरों के साथ बांटना चाहता था। इसके अलावा उसका कोई मकसद नहीं था। जो कोई सच्चे दिल से बाइबल का मुतालिया करता है, जो कोई सच्चे दिल से रूह कुद्दस को कबूल करता है, उसमें तब्दीली आ जाती है और वो तब्दीली की वजह से खुदा के कलाम को हर जगह फैलाने के लिए जुस्तजू करता है। यकीनन बहुत ज्यादती विक्लिफ के साथ हुई। विक्लिफ को अगर इंग्लैंड के हुक्मरान ना बचाते तो वो कभी भी मसीही लोगों से बच नहीं सकता था, मसीही कलीसिया से नहीं बच सकता था। वो अगर बचा तो इंग्लैंड के शहजादों ने उसे बचाया, इंग्लैंड के हुक्मरानों ने उसको पनाह दी, जिसकी वजह से उसकी जान बख्शी दी गई। लेकिन 1428 में क्या हुआ? उसकी कब्र से हड्डियों को निकाल कर चलाया गया। यह है मसीहत, यह है मसीहत जो ऐसे घिनौने काम करती है। उसकी हड्डियों को जलाया गया, उसकी राख को दरिया के में फेंक दिया गया, उसकी बिखरी हुई राख उसकी मिरास की अलामत बन गई। जहां जहां वो राख गई, खुदा का कलाम फैल गया। ये है वो ताकत। आप जॉन विक्लिफ के बारे पढ़े, आपको पता चलेगा। ये छोटी सी रोशनी जो जॉन विक्लिफ को मिली, उसने दुनिया को रोशन कर दिया। बोहेमिया में ये पहुंच गई रोशनी। जहां जॉन हेस ने अपनी मिरास ली, उसने इस कलाम को फैलाया, उसने भी अपनी जान खुदा के लिए वक्फ कर दी। इस तरह सच्चाई ने असला की सुबह तक अपना रास्ता बना लिया। दिन हल्का होने लगा था। लोग इस तालीम को समझने लगे थे। लोग चाहते थे कि हम आगे बढ़े। ईमान के बहुत से फर्जंद हैं, ईमान से हमें मजबूती मिलती है। इसके अलावा जॉन विक्लिफ के अलावा जेरोम टिंडल और ह्यूज भी ऐसे थे जिन्होंने अपनी जान खुदा के लिए वक्फ कर दी। एक के बाद दूसरा उसी जगह लेने के लिए तैयार था। पहला यूहन्ना 5 बाब 22 आयत 12 आयत में क्या लिखा है? जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है। इनके पास खुदा का बेटा था, और जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास जिंदगी भी नहीं। उन्होंने इस चीज को हमेशा मद्देनजर रखा। अजीजों, ईमान से हमें मजबूती मिलती है। जॉन हस, जेरोम टिंडल और बहुत से दूसरे लोगों ने अपनी जिंदगियों को दांव पर लगा दिया ताकि खुदा के कलाम का प्रचार हो। वो मसीह के वादों पर यकीन रखते थे। वो जानते थे कि जो मसीह का वादा है सच्चा। क्या मैं आज समझता हूं कि जो वादे बाइबल में हैं वो मेरे लिए हैं और वो सच्चे हैं? मसीह की ताकत इनके लिए आजमाइशों पर काबू पाने के लिए काफी थी। आज मुझे आजमाइशों का मुकाबला करना पड़ता है, लेकिन ये लोग मसीह की ताकत से उन पर काबू पा रहे थे। तो क्या मसीह की ताकत आज मेरे साथ नहीं है? उनने मसीह के दुखों में शरीक होने में खुशी पाई। जब दुख मिलता तो वो खुदा की खुश होते थे कि खुदा के लिए हमें दुख उठाना पड़ा है। उनकी वफादार दुनिया के लिए एक ताकतवर गवाही थी। उनकी वफादारी, क्या मेरी वफादारी जो खुदा के साथ है वो दुनिया के लिए एक ताकतवर गवाही है? वो हाल से आगे शानदार मुस्तकबिल की तरफ देखते थे, यानी मसीह की दूसरी आमद पर उनकी नजरें लगी हुई थी कि मसीह के लिए वो सब कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं और इसलिए
انہوں نے وہ جانتے تھے کہ ایک دن جس طرح مسیح نے موت کو شکست دی ہے ہم بھی اسے شکست دیں گے۔ انہوں نے اپنی جانیں خدا کے لیے وقف کر دی، وہ خدا کے کلام کے وعدوں کو مضبوطی سے تھامے رہے۔ میرے لیے اور آپ کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ ہم بھی اس کے وعدوں کو، اس کے کلام میں جو وعدے پائے جاتے ہیں انہیں مضبوطی سے تھام لیں، کیونکہ وقت بہت قریب ہے۔ جان ہس کو قید کیا گیا اور آخرکار اسے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اس نے جیل سے کیا لکھا؟ خدا مجھ پر کتنا مہربان ہے اور اس نے مجھے کس قدر قابل تعریف طریقے سے سنبھالا ہے۔ جس طرح خدا کے وعدے ماضی میں اپنے لوگوں کو برقرار رکھتے تھے وہ آج بھی ہمیں برقرار رکھتے ہیں۔ ہمت کرے، خدا کے لیے تمام کچھ ہو سکتا ہے۔ وہ تمام لوگ جس برے دنوں میں بے خوف ہو کر ضمیر کے حکم کے مطابق خدا کی خدمت کر رہے ہیں، جنہیں ہمت، مضبوطی اور خدا اور اس کے کلام کے علم کی ضرورت ہے، ان تک وہ پہنچ رہے ہیں، کیونکہ جو لوگ خدا کے ساتھ سچے ہیں وہ ستائے جائیں گے، انہیں ستایا جائے گا، ان کے مقاصد کو غلط قرار دیا جائے گا، ان کی بہترین کوششوں کی غلط تشریح کی جائے گی اور ان کے نام برائی کے طور پر لکھے جائیں گے، ان کے نام کے ساتھ برائی لگائی جائے گی۔ شیطان دل پر اثر انداز ہونے اور سمجھ کو ختم کرنے کے لیے اپنی تمام تر فریبی طاقت کے ساتھ آج مسیحی لوگوں پر حملہ آور ہے۔ خدا کے بندوں کا ایمان جتنا مضبوط اور پاکیزہ ہوگا وہ اس کی فرما برداری میں اتنا ہی عزم رکھیں گے، جتنا مضبوط ہوگا ایمان اتنا ہی وہ اپنے ایمان میں قائم رہ سکیں گے۔ شیطان اتنی ہی شدت سے ان کے خلاف ان لوگوں کو غصہ بھڑکانے کی کوشش کرے گا۔ جتنا زیادہ آپ خدا کے کلام کے ساتھ منسلک ہیں گے شیطان اتنی ہی زیادہ کوشش کرے گا کہ کسی نہ کسی طرح دوسرے لوگوں کو جو خدا کے خلاف چل رہے ہیں بھڑکائے، زیادہ کوشش کرے گا۔ اور بہت سے لوگ آج راست باز ہونے کا دعویٰ ضرور کرتے ہیں، خدا کے قانون کو وہ پامال کرتے ہیں۔ ایک بار مجھے اور آپ کو اس منزل تک پہنچنا ضروری ہے۔ اس ایمان کو مضبوطی سے سامنے رکھنے کے لیے سب سے مضبوط اعتماد اپنے اندر پیدا کریں، سب سے بہادر مقصد کی ضرورت ہوگی اسے اچیو کرنے کے لیے۔ میرا مقصد جو ہے وہ دلیری کے ساتھ قلم چلانا ہوگا۔ مسیح کے لیے کھڑے ہونا بہت مشکل ہے، لیکن کیا آپ سچائی کے لیے کھڑے ہونا پسند کرتے ہیں؟ سچائی یسوع مسیح ہے، بائبل سچائی ہے، تو کیا میں اس بائبل کی تعلیمات کے لیے کھڑا ہونے کے لیے تیار ہوں، یا میں جس چیز کی مجھے فائدہ نہیں ہو اس کو میں ترک کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہوں؟ بائبل کے احکامات میں اپنی مرضی کے مطابق تو نہیں ڈالنا، جو میں سننا چاہتا ہوں اگر پاسٹر وہ پریچ نہیں کرتا تو کیا میرا رد عمل کیا ہے؟ اگر مجھے کلام خدا کا کلام جو ہے وہ الزام مجھ پر الزام لگاتا ہے تو میرا رد عمل کیا ہے؟ کیا میں ان آیات کو بدلنے کی کوشش کرتا ہوں یا میں اپنے طریقے سے ان کی تشکیل لیتا ہوں؟ خداوند، بہت سے لوگ جو سن رہے ہیں شاید وہ پادری نہ ہوں، عام لے ممبر ہوں، لیکن میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ روح القدس سب سے بڑا ٹیچر ہے۔ وہ آپ کو ہر سچائی سے آگاہ کرے گا۔ دل لگا کر بائبل کو پڑھے اور یقیناً خدا آپ کو برکت دے گا اور اس کی برکات ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوگی۔ خداوند آپ کے ساتھ اور آپ کو